प्रेज द लॉर्ड। आइए अपना दाहिना हाथ आसमान की तरफ बुलंद करें और कहिए, मैं कल खुदा दी सुनांगा जद करेगा कलाम। आत्मा में बड़ी समझ के साथ गा कर इकरार करे कि खुदावन मैं तेरी बात को सुनूंगा। रूह में बड़े ध्यान के साथ when will you say, when will you accept, when will you ready for the listen for the word of God, then Lord will speak with you. In spirit we sing the song, मैं कल खुदा दी सुनांगा जद करेगा कलाम के ओते अपने बंदे आना अकलो का नाल तमाम। आत्मा में कहिए, मैं कल खुदा दी सुनांगा। आसमानी बाप यीशु के नाम में जितने लोग आज तेरा वचन सुनने के लिए आए हैं, रूह कुछ की कुदरत उन्हें छुए और कलाम के बीज को चुरा लेकर जाने वाली तारीकी की नापाक कुव्वतों को यीशु के नाम से हुक्म देता हूं कि वो चली जाए इस मकाम जगह से। खुदावन ये अच्छी जमीन है, इस पर बीज बोने के लिए फजल दे खुदावन। कोई भी अपनी जमीन को खुदावन नरमा ले, क्योंकि खुदावन सिर्फ उसी जमीन पर फल, वही जमीन अच्छी है जो खुदावन बीज को रिसीव करने के लिए, कंसीव करने के लिए तैयार है। खुदावन जो हम्बल है खुदावन, उसमें खुदावन ये फल बहुत सारा लेकर आएगा। बस खुदावन आज दिल नमर्द हो जाए, दिल खुदावन आजिज हो जाए तेरे कलाम को रिसीव करने के लिए। खुदावन हाँ खुदावन उन लोगों की तरह ना हो जो बयाबान में जिन्होंने मूसा की आवाज के लिए अपना दिल सख्त किया और खुदावन वो बड़ी अजीम बातों से रह गए। बस है खुदावन यहाँ पर अच्छी जमीन पर बीज बोया जाए खुदावन, ताकि तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए और ये बहुत सा फल लेकर आए। फरिश्तों आओ चारों तरफ आकर खड़े हो जाओ खुदावन के हजूर, अपने खादिम की और लोगों की मदद करो। रूह कुछ तेरी मदद चाहिए, रूह कुछ गाइड अस, टीच अस, लीड अस। वी आर वेटिंग फॉर यू। हालेलुया। I hope you will do great work today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. खुदावन तेरा शुक्र हो यीशु के नाम में, आमीन। आए खुदावन यीशु के लिए जोरदार तालियां बजाइए। Praise the Lord, praise the Lord। आए मेरे साथ निकालिए कुजात की किताब, उसका पहला बाब और पहली आयत में लिखा है, और इफ्राइम के लोगों ने उससे कहा कि तूने हमसे ये सलूक क्यों किया कि जब तू मदियानियों से लड़ने को चला तो हमको ना बुलाया। सो उन्होंने उसके साथ बड़ा झगड़ा किया। सो ये हमारी मरकज़ी आयत है और मेरे पैगाम का जो उन्वान है वो है, आर यू गिडियन? क्या तू जदाउन है? आर यू गिडियन? क्या तू जदाउन है? टुडे वी विल सी we are like a Gideon or we like other peoples. Now we will see in morning prayer. So तो यहाँ पर हम देखते हैं कि गिडियन का जो मतलब है, जदाउन का मतलब है लकड़ी काटने वाला या काटने वाला। तो जो पहली आयत हमने पढ़ी है यहाँ पर, the tribe of Ephraim, they were criticizing गिडियन। तो वो जो है वो क्रिटिसाइज कर रहा था जदाउन के ऊपर। कौन? इफ्राइम। तो पहली बात जरा देख लीजिए कि यहाँ पर एक स्पिरिट है, स्पिरिट ऑफ क्रिटिसिज्म और स्पिरिट ऑफ मरमरी, स्पिरिट ऑफ कंप्लेनिंग। तो यहाँ पर इफ्राइम जो है वो क्या कर रहा है, वहाँ पर जदाउन के ऊपर they were complaining and they were speaking against Gideon। तो वो ये बातें कर रहा है पहली आयत के अंदर। लेकिन अगर हम 7वें
बाब की 22वीं आयत देखें तो यहाँ पर हम देखते हैं 8वें बाब की 10वीं आयत के अंदर पता है कितने लोग थे जुदाउन के खिलाफ? 1,35,000। पता है कितने लोग खुदा ने मार दिए? 1,20,000। पता है कितने लोग बाकी रह गए थे? 15,000। पता है कि जुदाउन के साथ कितने लोग थे? इन फिगर्स को याद रखना, देन यू विल अंडरस्टैंड। तो कितने लोग? 300 लोग जुदाउन के साथ थे। फिर से सुनिए, 1,35,000 लोग थे जो किसके साथ थे? जुदाउन के साथ थे। ये कहां पर मिलेगा आपको? 10वीं आयत के अंदर। और कितने लोग बाकी रह गए जब खुदा ने 1,20,000 को मार दिया? 15,000 लोग बाकी रह गए। अब जुदाउन के साथ कितने लोग थे? 300 लोग थे। और हम यहां पर देखते हैं कि हाउ मैनी डेड? 1,20,000। हाउ मैनी पीपल्स came fight with Gideon? 1,35,000. How many people remaining? 15,000. How many people with Gideon's 300 people? तो अगर हम 22वीं आयत में देखें, 7वें बाब की 22वीं आयत में, तो क्या किया है इसने? Only they took the trumpet or they were blowing that trumpet. तो सिर्फ उसने एक नरसिंगा उठाया और उसकी वजह से इसने जंग को क्या किया है? खुदा ने जब वो बजा रहा था तो वो लोग कंफ्यूज हो गए। कौन लोग? 15,000 लोग। 1,20,000 तो खुदा ने पहले ही मार दिए, लेकिन जुदाउन ने कोई जंग नहीं लड़ी। जुदाउन ने 1,20,000 को नहीं मारा था, ना 300 लोगों ने मारा था, गलती ना कीजिएगा। लेकिन जो 15,000 रह गए थे तो उसने क्या किया? उसने सिर्फ एक नरसिंगा फूंका और उससे क्या हुआ? They were only blowing the trump. They were confusing. तो वो कंफ्यूज हो गए। आज कितने लोग ये ईमान रखते हैं कि खुदा जो है हमारे दुश्मनों को सिर्फ हमारे नरसिंगे से, हमारे अंदर जो खुदा की ललकार और आवाज है उससे खुदा दुश्मन को कंफ्यूज कर देगा। एक बात याद रखिए, हमारी जंग खून और गोश्त से नहीं है। हालांकि पुराने अहदनामे में जंग खून और गोश्त की है, लेकिन आज मैं आपको बताऊं, नए अहदनामे में जंग खून और गोश्त की नहीं है, बल्कि तारीखी की कुव्वतों से है। आज आदमियों को तारीखी की कुव्वतों ने पकड़ा हुआ है। अगर कोई शख्स आपके खिलाफ है तो वो नहीं है, बल्कि तारीखी की कुव्वतें उसके क्या है? आपके खिलाफ है। तो फिर क्या करें? तो आज हम देखेंगे कि खुदा ने उनको मारा, खुदा की तलवार ने उस लश्कर को मारा, खुदा ने आपस में उनको टकरा दिया और उन्होंने एक दूसरे पर तलवार चलाई और 1,20,000 लोग मर गए। जरा फिर से सुनिए, 1,35,000 लोग, 1,35,000 लोग थे, 1,20,000 लोग खुदा ने मार दिए, पीछे 15,000 लोग रह गए। जुदाउन के साथ 300 लोग थे, लेकिन नरसिंगा फूंका, उसके दुश्मन जो हैं वो क्या हो गए? कंफ्यूज हो गए। लॉर्ड विल ब्रिंग कंफ्यूजिंग इन मिडस्ट ऑफ योर एनिमीज। जब तेरे अंदर ललकार होगी तो खुदा तेरे दुश्मनों के अंदर कंफ्यूजन पैदा कर देगा। खुदा तारीखी की कुव्वतों के अंदर कंफ्यूजन पैदा कर देगा। क्या किया? लॉर्ड विल ब्रिंग कंफ्यूजन अमंग द एनिमीज कैंप। तो खुदा ने उनकी छोनी के अंदर, उन फौजियों के अंदर क्या कर दिया? कंफ्यूजन को पैदा कर दिया। वाह चर्च, जब तेरे साथ खुदा के वादे और खुदा होगा तो तेरे नरसिंगे से हेलो डेविल्स, evil spirits will be confused. Yes, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ मैं कहना पतरूआ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ अंदर ने, और जो पतरूहे आपके दुश्मन के अंदर हैं, जो जिनको दुश्मन गाइड कर वर्शिप की आवाज से, तेरी टीकों की आवाज से, तेरी मुनादी की आवाज से people will listen your trump. तो फिर क्या होगा? They will be confused. खुदा उन्हें जो है क्या कर देगा? कंफ्यूज कर देगा। और यही यहां पर हुआ है। और आखिर में वो आपस में क्या हुए? लड़ने लगे। आपकी कुछ करने की जरूरत नहीं है। हेलो, बिलीवर विल नॉट फाइट।
हाँ, वो खुद लड़ेंगे और खुद मर गए. उसने सिर्फ नरसिंगा फूंका है. Lord will fight for you. The Lord will fight for you. You will see great victory in your life. Only you remain. Yes, only you march and stand for God. The rest of the time, think the Lord will do. Hallelujah. Just you will stand for the Lord. Just you will march for the Lord. Just you will fight for the Lord. Just you will stand. Lord will fight for you. Lord will confuse your enemies. Any type of the devil will confuse through your worship, through your singing, through your preaching, through your prayer. बस आप सिर्फ खड़े हो जाएं, बाकी काम वो खुद करेगा. Yes, the rest of the thing the Lord will do. तो गुजात 7:22 में और 8:10 में हम देखते हैं कि how many were remaining? 15,000 आशर का और मनस्सी का, और ये 15,000 लोगों के पीछे भाग रहे थे. विद गिडियंस, जदाउन के साथ मिलकर ये 15,000 लोगों के पीछे भाग रहे थे. तो आज मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, they accepted the call. They were also running after these 15,000 people. आज मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, आप क्या जदाउन के साथ दुश्मन के पीछे भाग रहे हैं? You are fighting with devils. इफ्राइम क्या कर रहा था? What was Ephraim? What was doing Ephraim? पता इफ्राइम की कर रहा सी? Listen to me. इफ्राइम 7वें बाब की 24वीं और 25वीं आयत को अगर आप देखें तो जदाउन ने पहले तो 3 कबीलियां ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਰੱਖਿਆ ਜਿਹੜੇ तो 15,000 ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦੌੜ ਰਹੇ ਸਨ. This is the work of the Lord. They were running और के भाग रहे थे क्या करने के लिए? उन दुश्मनों के पीछे. तो इफ्राइम के कबीले ने क्या किया? एक बड़ी तादाद को छोड़कर 15,000 ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ 2 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫੜ ਲਿਆ. और वो 2 बंदे यहां पर उनको छोड़ना नहीं, तो इन्होंने क्या किया? हाकिम को पकड़ लिया, लेकिन मैदान छावनी के उन 2 हाकिमों को पकड़ लिया, लेकिन क्या किया? उस बड़ी दौड़ को, उस बड़ी जंग को छोड़ दिया. They were not ordinary people. They were princes of the Midian. हाकिम थे ये लोग जिनको पकड़ा. खास और खुदा ने सिर्फ 2 लोग इनके हवाले किए और ये बड़ा काम इन्होंने किया. और वो 2 आदमी पकड़कर, इधर मेरे वाले देखो, ए जेडे इफ्राइमी सन इन्होंने 2 लोग पकड़ के 15,000 लोगों को छोड़ दिया. खुदा के काम को छोड़ दिया, खुदा की कॉलिंग को छोड़ दिया, खुदा के बुलावे को छोड़ दिया. असी भी कभी कभी किसी के जोड़ा च बह के हम अपनी रोया से भटक जाते हैं, हम खुदा के अजीम काम से भूल जाते हैं. हमने 2 शिकार पकड़ लिए होते हैं और बस ओदा ही गुण गाई जाने साडे टोले चिट्टे हो जाते ने, बस उन्होंने फड़ी रखने. यहां पर इन्होंने उन 2 लोगों को पकड़कर 15,000 के एक बड़े काम को छोड़ दिया. क्या आपने भी तो ऐसा ही नहीं किया हुआ? क्या आपकी जिंदगी भी तो किसी मखसूस दायरे, मखसूस लोगों के अंदर खत्म तो नहीं हो रही? या फिर आप एक बड़ी दुनिया के लिए बुलाए गए हैं? बाइबल वाज टेलिंग गो इनटू ऑल द वर्ल्ड. ये दिस इज आवर कॉलिंग. तो लेकिन यहां पर देखिए 8वें बाब की पहली आयत में, ऐ हो इफ्राइमी लोग, ये मैंने पीछे बैकग्राउंड बताया. तो पहली बात सुनिए, इफ्राइम केम टू गिडियंस, और गिडियन उनके पास आए. फिरौन इफ्राइम जदाउन के पास आए. पता क्यों आए सन? ऑल दे वर टेलिंग व्हाई डिड नॉट कॉल अस व्हेन यू फाइट विद टू देम. तू सानू क्यों नहीं सदिया ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਗਿਆ ਸਾ? तो पता what they are doing? They were fighting with Gideon. They were complaining
complaining to Gideon. They were murmuring against the Gideon. They were all the complaining. They spoke against to Gideon. کدی کدی ہے جب ہم اپنی رویا سے بھٹک جاتے ہیں, جب ہم اپنے بڑے کام سے بھٹک جاتے ہیں, جب اسی دو ہی بندے اپنا فخر بنا لیتے ہیں, جب ہم اپنی چند اچیومنٹ کو اپنا غرور بنا لیتے ہیں, تو پتہ ہے تو ہم پتہ کیا کریں گے. we were against Gideon. We were criticized to Gideon. We were all the complaining to Gideon. They spoke against to Gideon. انہوں نے جدعون کے خلاف بولا, وہ جدعون کے سامنے آگے. وہ آج بھی میں اور آپ روحانی زندگی میں بالکل یہی کچھ کر رہے ہیں. ہماری زندگی میں لوگا تو بہ جاؤ تو وہ کمپلین کرتے ہیں, وہ بڑبڑاتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, وہ انگیسٹ بولتے ہیں, وہ کریٹیسائز کرتے ہیں, وہ نکتہ چینی کرتے ہیں, وہ تنقید کرتے ہیں, وہ اعتراض کرتے ہیں. اے گند نہ پری ساڈی زندگی, کیونکہ جب کوئی شخص بڑی رویا کو چھوڑ دیتا ہے, جب کوئی شخص کسی پرنس کو اپنا فخر بنا لیتا ہے, کسی اچیومنٹ کو اپنا فخر بنا لیتا ہے, they will just complaining. Yes. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں 7ویں باب کی 23ویں آیت میں, وہ جڑے بندے سن نفتالی, آشر, اے قبیلہ انہاں دے نال سی, او کیا زبردست سپرٹ ہے. افرایم کی سپرٹ کیا ہے؟ سپرٹ آف کمپلیننگ, سپرٹ آف مرمری, سپرٹ آف کریٹیسزم. تو میری اور آپ کی بھی کبھی میں بھائی اینڈ دے لوگاں تو کوسوں ہی دور رہنا, بیکاز آئی ہیو نو ٹائم فار دا کمپلیننگ, فار دا مرمری. I have great work for the Lord. I have great mission for the Lord. میں ویکھو لوگ منجی میٹنگ کر کر کے اپنا بیڑا کر کے کیتا ہے. لیکن نفتالی کو دیکھیے اور آشر کو دیکھیے اور منشی کو دیکھیے, یہ کیا کر رہے ہیں. 7ویں باب کی 23ویں آیت میں, they were also running after the enemy. دشمنا دے پیچھے پاچ رہے نے. They were running on our vision. یہ اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں. But they had no complaint. They did not criticize to Gideon. They did not say anything to Gideon. They did not murmur. تجھے ویکھے کر کی رہے نے. They were running. یہ رویا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, یہ 15,000 کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. دیکھیں افرایم کے اندر کمپلین ہے, افرایم کے اندر مرمری ہے, افرایم کے اندر جو ہے وہ غصہ ہے, وہ جھگڑا ہے, وہ سارا کچھ. لیکن یہ کیا کر رہے ہیں, انہاں دے اندر انجلا کچھ بھی نہیں ہے. بائبل بتاتی ہے یہ بھاگ رہے ہیں کس کے, اس 15,000 کے پیچھے. آپ کس لیے بلائے گئے ہو؟ خدا کے کام کے لیے, یا چرچ پر تنقید کرنے کے لیے, یا لوگوں پر تنقید کرنے کے لیے, یا زندگیوں پر ہنسنے کے لیے؟ میں تم دساں گا کہ اگے نادی کی حالت سی. آپ اپنی لائن کو ٹھیک کر لیجئے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. جدعون پر انہوں نے کچھ نہیں کہا, جدعون پر انہوں نے طنز نہیں کیا, جدعون کو انہوں نے شکایت نہیں کی, بلکہ جدعون کے ساتھ وہ 15,000 کے پیچھے کیا کر رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں. اچھا یہ کیا کر رہے ہیں؟ they were quiet. They were doing what they were supposed to do. اے وہ کر رہے ہیں جو انہوں نے کرنا چاہیے, اور یہ بڑے خاموش ہیں. Church, when will you move in spirit? You will be silent. You will do God's work. اے بج رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. آپ بھی شاید روحانی زندگی میں نفتالی, آشر, منشی جیسے ہوں گے. یہ خاموشی سے خداوند کا کام کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. Silently they were fight to do and everything for the Lord. کدی کدی اسی کہنے, no we are doing for the GFI church, no we are doing for the pastor Shabazz. This is wrong thing, church.
اے بندے خداوندی جنگ لڑ رہے کری جا رہے نے خاموشی نال ودھی جا رہے نے یہ افرائم کی اسپرٹ نہیں رکھتے they are ready for silently they wanted to do for Lord خاموشی نال خدا دا کام کرنا چاہتے نے اور لیکن میں ویکھیا چرچ میں اور آپ اپنے رویے سے اپنی حرکتوں سے اپنے کریکٹر سے خدا کے کام کے لیے بوجھ اور لوگوں کے لیے ایک عبرت بنے ہوئے ہیں. کوئی لوگ نہیں افرائیم کا قبیلہ لیکن وہ 3 قبیلے کیا کر رہے ہیں. افرائیم جیسے لوگ ہوں گے آپ کیا فیصلہ کیجئے. گاڈ از اسپیکنگ وتھ یو. آپ افرائیم کی طرح کے لوگ ہیں شکایتی بڑبڑانے والے الزام لگانے والے. They were people complain. Maybe some people like be Ephraim. آپ میں سے کئی لوگ ہو سکتے ہیں. They were people criticize. They came to Gideon for the blaming. But yet Gideon was not discouraged. اچھا میں تمہیں دسا کدی کدی افرائم دے جڑے لوگ آندے نے پتہ کیوں انج کردے نے. They want to discourage to leader. They want to discourage to every person, every spiritual person. They Ephraim دے لوگ جڑے کی سن کمپلین کر رہے تھے مرمری کر رہے تھے ستا رہے تھے تو وہ چاہتے تھے کہ کیا کریں جداؤن کو حوصلہ شکن کر دیں. But yet Gideon was not discouraged. Wow, praise the Lord. جداؤن نہیں رکا. Gideon was not stopped. جس مقصد سے خدا نے جداؤن کو بلایا نہیں رکا. مبارک ہے وہ لوگ جڑے چھوٹے چھوٹی حرکتاں کماں چ نہیں پھنستے. میں آپ کو اپنی گواہی کے طور پر بتاتا ہوں ان لوگوں نے ان پراٹھیاں تو نفرت ہے جو مجھے کسی ایک گھر میں روک دے. مجھے ان کی میٹھی سنگت سے نفرت ہے جو مجھے جھیل کی بڑی بادشاہت کے کام سے روک دے. چرچ کدی کدی اسی لوگاں دی میٹھیاں گلاں تے میٹھے پراٹھیاں پیچھے ہی مار گئے اور ہماری زندگی وہی ختم ہو جاتی ہے. میں اور آپ ساڑے چٹھے تولے آ جاندے. لیکن چرچ دیکھیے جداؤن نہیں رکا اور نفتالی آشر منسی نہیں رکے. حالانکہ وہ ڈسکریج کر رہے ہیں, حالانکہ وہ جھگڑا کر رہے ہیں, حالانکہ وہ غصہ کر رہے ہیں, حالانکہ وہ کمپلین کر رہے ہیں, وہ آگے مسلسل بڑھتا رہا. میں آپ کو بتاؤں جب آپ خدا کے لوگ ہوتے ہیں تو آپ کا گول آپ کا ٹارگٹ جو ہے وہ مسلسل آگے بڑھنا ہوتا ہے انجیل کے کام کے لیے. جو بھی لوگ مجھے کہیں اور جیسا بھی طنز کریں میں سامنا کروں گا. یہ جداؤن کہتا ہے اور آج کتنے لوگ کہتے ہیں اپنا ہاتھ اٹھا کر کہیے میں آگے بڑھوں گا, میں طنز کے درمیان آگے بڑھوں گا, میں ہر طرح کی کمپلین کے دوران آگے بڑھوں گا. میرے ابھی باقی 15,000 لوگ باقی ہیں. ہاتھ اٹھا کر کہیے ابھی تک بڑا مشن باقی ہے. میں طنز کے باوجود پیچھے نہیں ہٹوں گا, میں خدا کے کام پہ آگے بڑھوں گا. بولو ہیلیلویا. لوگ اس لیے یہ کرتے ہیں کہ آپ ڈسکریج ہو جائیں. خدا کا خادم D.L. Moody, he was doing God's work. God used to them or thousand for blessing. One day after his message, one young man came to him. He was arguing with him. He said, how many grammar mistake in your preaching? He said, your pronunciation was not good. Your grammar was not good. D.L. Moody, he was a great man of God. تے بندے نے آ کے کہا بھائی تیری منادی چ تے بڑی گرامر دیاں غلطیاں نے, تیری تے منادی دے وچ بڑی جیڑیاں نے کو اچھی گرامر نہیں ہے اور پروننسیشن بھی جو ہے وہ بھی اچھی نہیں ہے. تو پتہ ہے آپ کو پتہ ہے کہ ڈو یو نو واٹ D.L. Moody told to him? تو سنے اس نے کیا کہا. D.L. Moody told to this guy, اس نے کہا with this grammar, with this language,
I win so many people for the Lord. Hallelujah. I कहना ऐसी टूटी पजी प्रोनाउंसिएशन और ग्रामर के बावजूद मैंने तो खुदावन के लिए बहुत सारी रूहें जीती हैं. बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया. ते पता फिर उन्हें डीएल मूडी ने उस बंदे नु की क्या, उस मुंडे नु क्या, but with your all good grammar and with all your good language, with all your good literature, what you done for the Lord. ते पता की होया? That man could not say anything and he ran away. ते उन्हें कुछ भी नहीं कहा, ते भाग गया. उन्हें कहा तेरे को बड़ी अच्छी ग्रामर है, तेरे को बड़ी अच्छा लिटरेचर है, बड़ा इल्म है तेनू, तेरी लैंग्वेज बड़ी ठीक है, लेकिन दस अपनी इस लैंग्वेज दे नाल, अपने इस अदब दे नाल, अपने इस इल्म दे नाल तो कितनी रूहें तूने खुदा के लिए जीती है. वो जवाब ही नहीं दे सका, भाग गया. आज आप जितने गरूर कर कर बैठे हैं, बताइए कितना जीता है खुदावंत के लिए आपने? क्या कर रहे हैं खुदावंत के लिए आप? या सिर्फ इफ्राइम के लोगों की तरह खुदा के अजीम खादमों को डिस्करेज करने के लिए आप पैदा हो गए हैं? चर्च, आज आप खुदा के लिए कुछ करें तो पता है क्या है? लोग आपके लिए खड़े हो जाएंगे, तंज करने के लिए, हंसने के लिए आपके ऊपर. और ये मुंडा हंस भी रहा सी है, कोणियां ते हंसना ते तनकीद. लेकिन आपको पता है कि जब आप ऐसा करेंगे तो मत रुकिए, आगे बढ़िए. हंसने वालों को और क्रिटिसाइज करने वालों को, अरे तनकीद और गलतियां निकालने वाले को निकालने दो. You win the people for the Lord. और डीएल मूडी ते जदाउन ते नफ्ताली ते आशर ते मनसी another रवैया सी, I will look forward. Yes, I will march up. I will keep up. I will keep on doing for the Lord. आओ चर्च, आगे देखिए, आओ आगे बढ़िए, आओ खुदावन का काम करते रहने दे. ते जिन्हों ने एफ्राइम दा रवैया और ये स्पिरिट ऑफ कंप्लेनिंग रखनी, उन्होंने रखन दो. डोंट वरी. उसने उस लोगों के सामने फिर एक दफा की होया, डीएल मूडी मुनादी करन तो पहला एक नौजवान ने एक पर्ची उन्होंने दे दी थी. उन्हें जो पर्ची पढ़ी ते उस पर्ची दे उत्ते लिखा सी, डीएल मूडी ओपन दिस पेपर, इट वाज रिटन. की लिखा सी उहदे च? फूल, बेवकूफ, बेवकूफ, अहमक. उस पर्ची के ऊपर लिखा था. Only fool was written there. ते उन्हें जो पढ़िया लोगों के सामने तो डीएल मूडी ने सब लोगों के सामने कहा, कहता मेरे एक दोस्त का खाता है मनु, ते बस ओदा नाम ही लिखा है. उसने ये नहीं बताया कि उसने मुझे फूल कहा है, उसने मुझे अहमक कहा है. उसने अपना टाइम जाया नहीं किया कि मैं उसकी अहमक की वजाहत करूं. और वो नौजवान बड़ा सोच में पड़ गया कि मैं तो उसे डिस्करेज करना चाहता था, और उसने टिका कर खुदावन के जलाल के लिए मुनादी की. आप कौन हैं? आप क्या कर रहे हैं? क्या आप डिस्करेजमेंट के लिए हैं? क्या आप जो है वो लोगों को फूल समझने के लिए हैं? क्या आप लोगों पर हंसने के लिए हैं? क्या आप ग्रामेटिकली और क्या आप प्रोनाउंसिएशन की गलतियां निकालने के लिए हैं? क्या है आप? व्हाट आर यू डूइंग? व्हाट इज योर पर्पस? बस है ही करके दुनिया च टुर जाना. लेकिन चर्च, डीएल मूडी ने वो डिस्करेज नहीं हुआ. दे वर लुकिंग फॉरवर्ड. तो आओ चर्च, अपने हाथ दोनों उठाओ और कहिए, खुदावन मुझे भी क्रिटिसाइज को फेस करने का फजल दे, मुझे भी शिकायत को फेस करने का फजल दे. कहिए, खुदावन आई विल नॉट स्टॉप, आई विल नॉट बी डिस्करेज, आई विल नॉट look back. I will look
फॉरवर्ड, कहिए हाथ उठाकर, मैं नहीं रुकूंगा, मैं आगे बढ़ूंगा, मैं खुदावन किसी भी कभी डिस्करेज नहीं होऊंगा। हेलो चर्च, ये है खुदावन के लिए, खुदा आपको आगे बढ़ाता है। मैं नेहमिया की किताब मैंने पढ़ी है, मैंने उस पर मुनादी की है। लीडरशिप में बाइबल स्कूल में पढ़ाता हूं। जब हम इसको पढ़ा रहे थे तो नेहमिया की किताब का हाल था हमारा, और नेहमिया के भी सामने क्रिटिसिज्म था, और अज़रा के सामने भी कंप्लेनिंग थी, और बादशाहों के सामने भी कंप्लेन थी, नबियों के सामने भी मरमरी थी, रसूलों के सामने भी जो है वो क्रिटिसिज्म था। तो फिर पता क्या है, फिर भी उन्होंने अपनी तोड़ को पूरा किया। हालेलुया, हालेलुया। मैंने और आपने अपनी तोड़ को पूरा करना है। ये लोग आपको डिस्करेज करने के लिए आते हैं, ये लोग आपको स्टॉप करने के लिए आते हैं, ये लोग आपकी हौसला शिकनी करने के लिए आते हैं। लेकिन आओ, नफ्ताली की तरह, आशर की तरह, मनश्शी की तरह, जदाउन की तरह, आओ अज़रा और नेहमिया और नबियों और रसूलों की तरह आगे बढ़िए। हाथ उठा कर कहिए, खुदावन तेरा शुक्र हो, कहिए खुदावन तेरा शुक्र हो, कहिए खुदावन तेरा शुक्र हो। खुदा का एक अजीम खादम व्हाइटफील्ड, ये इंग्लैंड में बहुत बड़ी बेदारी का सबब बना। और पता क्या है, बट ही वॉज ऑल्सो फेसिंग ऑल द क्रिटिसिज्म। आप अजीम खादमों को ये करते देखेंगे, बट गॉड यूज्ड टू हिम, खुदा उसे इस्तेमाल करता रहा। चर्च, अपने गोल को कभी ना छोड़े, इन छोटी बातों के लिए कभी पीछे ना हटे, बल्कि अपने आप को आगे देखिए। 8वें बाब की पहली आयत च जिहड़ा ना, ये आकर कह रहे थे, यू वाई डिड नॉट कॉल टू अस फर्स्ट, क्यों सानू पहले नहीं सदिया। एक्चुअली दे वर कंप्लेनिंग, दे वर क्रिटिसिजिंग, दे वर मरमरिंग। तो ये कर रहे थे, अनादय हुई काम सी। आज मैं आपसे कहता हूं, क्या आपकी स्पिरिट भी तो ऐसी नहीं है इब्राहिम की तरह? स्पिरिट ऑफ क्रिटिसिज्म, स्पिरिट ऑफ कंप्लेनिंग, स्पिरिट ऑफ मरमरी, स्पिरिट ऑफ ब्लेमिंग। बस बह जाए बंदा ते नाल वाले नु भी उंजदा ही कर लेंदा है। बस आपकी रूह कहीं ऐसी तो नहीं है। मैं आपको बताऊं, उनका प्रॉब्लम ये नहीं था, उनका बुलावा, गौर से सुनना, उनका बुलावा जो था वो क्रिटिसाइज था, उनका बुलावा कंप्लेनिंग था, उनका बुलावा मरमरी था। मुनु बंदा ले आओ, मैं दस दांगा दा बुलावा की बंदा मुनु खाली फड़ाओ, मैं आपको बता दूंगा कि उसका बुलावा क्या है। भावें इस्राएल दे कबीले दा इफ्राइमी क्यों ना होए, लेकिन बुलावा आपके अंदर बोलेगा। तो क्या है, जिदे लोग ऐसी काम लिए बुलाए गए होंगे ने, और उनका बुलावा यही होता है। हमेशा वो इल्जाम लगाते हैं, हमेशा हंसते हैं, हमेशा तनकीद करते हैं, हमेशा नुक्ताचीनी करते हैं और क्रिटिसाइज करते हैं। आई चर्च, आगे बढ़िए। आज मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या रूह रखते हैं आप? आज चेक करके जाना, खुदा आपसे बात कर रहा है। आप एक बड़े बुलावे के लिए बुलाए गए हैं, क्योंकि उनमें वो रूह है जो क्या करती है, कंप्लेन करती है, लेकिन जुदा उनके अंदर खुदा की रूह है। अरे, और नफ्ताली आशर के अंदर खुदा की, नेहमिया के अंदर, अज़रा के अंदर, नबियों रसूलों के अंदर खुदा का रूह है, जो उन्हें अजीम बुलावे पर नजर रखने के लिए रखता है। कोने च वड़ वड़ के असी कोने लग गया। आप मैदानों के, पहाड़ों की ऊंची चट्टानों के लिए बुलाए गए हैं। यू आर ईगल कि मुर्गी खुडे दी मुर्गी हो तुसी? नो, आप तुसी खुडे दी मुर्गी नहीं हो, तुम ईगल हो, उकाब हो। लेकिन आए 8वें बाब की 3री आयत में देखिए, बड़ा ही अच्छा है जदौन ने इफ्राइमी लोगों को कैसे जवाब दिया। हुण देखो, वो कंप्लेन कर रहे हैं, वो झगड़ा कर रहे हैं, वो गुस्सा कर रहे हैं, लेकिन आए आज जदाउन से सीखिए। आज जदाउन के वसीला से खुदा मुझसे और आपसे कलाम करेगा।
آج میرے اور آپ کے پاس جداؤن کا رویہ نہ ہونے کی وجہ سے میں نے اور آپ نے اپنے گھر کو تباہ کر دیا ہے. میں نے اور آپ نے بہت کچھ کھو دیا ہے. بیکاز وی ہیو نو اسپرٹ آف دا گیڈین. وی ہیو اسپرٹ آف افرائم. وی ہیو اسپرٹ آف کمپلیننگ. وی ہیو اسپرٹ آف مرمری. تو آئے ذرا دیکھیے جداؤن کی روح کیا تھی. ان دونوں کے کام کا، اس کے کاموں کا ایسا موازنہ کیا، کمپیئر کیا. تو ذرا سنیے، جب یہ کمپلین کر رہے تھے نا افرائیمی قبیلہ، تو خدا نے جداؤن کے لیے 1,20,000 لوگوں کو مار دیا تھا. سارے بولو کنے لوگوں نو؟ اے جڑے کمپلین کر رہے نے انہوں نے پتہ کنے بندے پھڑے سن؟ 2. اے جڑے تھوڑا ہی جائی کر لیندے نے نا، اے جنہیں بوتا کیتا ہوندا ہے نا، او دے تے روحانی گنڈے لگے ہوندے نے، روحانی بدماش. اے افرائیم بھی 2 بندے پھڑے ہوئے سن، لیکن جداؤن تے کی روحانی گنڈا گردی ہو رہی سی. لیکن سنیں یہ اس کا جواب دیکھیے. میں آپ کو بتاؤں، آپ نے جتنا بڑا 1,20,000 کو مارا ہوتا ہے، آپ اتنے ہی ہمبل ہوتے ہیں. تے جنہ تسی 2 نو پھڑیا ہوندا ہے نا، اٹھے ہی غرور نہ پرے ہوندے ہو. آئیں ذرا دیکھیے. تو یہ جو 2 لوگوں کو انہوں نے پکڑا تھا، یہ گریٹ پرنس تھے، حاکم تھے یہ. تو پتہ ہے جداؤن انہیں کیا کہتا ہے؟ جداؤن کہتا ہے یار تسی نا میرے تو وڈا کام کیتا ہے، تو آڈا کام میرے کام تو وڈا ہے. کیسی گل ہے؟ حالا آپ دیکھیے گل سچ نہیں ہے. انہیں 1,20,000 مارے نے اور اے بندیاں نے 2 مارے نے. تو انہوں نے کہتا بھائی تھاڈا کام میرے تو وڈا ہے. کبھی کبھی آپ ہمبل لوگوں کو دیکھا کریں. خدا میں انہوں نے عظیم کام کیے ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو اپنے ساتھ جوڑ لیتے ہیں، لیکن اچھوٹے ہی غرور چھپے انہیں. اور یہاں پر آپ سیکھیے بات کو. تو کیا رہے ہیں؟ کہندے ہیں یو ہیو ڈن گریٹر دین مائی ورک. او یور ورک گریٹر دین مائی ورک. کیونکہ تم نے تو میدان کے 2 حاکموں کو پکڑا ہے. خدا نے اسے تمہارے ہاتھ میں کر دیا ہے. لیکن جو پہلے فصل میں نے کاٹی ہے 1,20,000 لوگوں کی، اٹ از نتھنگ بفور یور ہارویسٹ. نہیں اے میری جیڑی فصل دی کٹائی ہے تاڑے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. واہ بڑا گریٹ، بڑا ہمبل پرسن. تے انہاں نو تسی ویکھنا ہن کی ہوئے گا. ہی ٹولڈ یو آر گریٹر. تسی عظیم ہو، تہاڈا کم میرے تو زیادہ عظیم ہے. تو پتہ کیا ہوا؟ آج ہم نے بھی اپنے سے زیادہ عظیم لوگ رکھے ہوئے ہیں. لیکن سنیے یہاں کیا لکھا ہے؟ یو ہیو ڈن مور. بھائی تو زیادہ کام کیتا ہے. جداؤن کہندا ہے آپ نے جو ہے مہان کام کیا ہے. سارے بولو ہیلیلویا. ذرا آواز کر کے بولو ہیلیلویا. This is the attitude of the Gideon. اور سنیے کیا ہوا. افرائیم نے جب ان باتوں کو سنا، اس آیت دے اندر ویکھ لینا، افرائیم نے جب ان باتوں کو سنا تو پتہ کی ہویا؟ خوش ہو گیا. They were happy to listen. اور ان کا غصہ اتر گیا. Anger was gone. They become silent. They became fight with Gideon. حالانکہ وہ دینا لڑن آئے سن، انگیز تھے، اس کے غصے میں تھے. جدو جداؤن نے کیا کہ بھائی تہاڈا کام وڈا ہے، تسی میرے تو زیادہ کام کیتا ہے، تسی مہان ہو، تسی تجربے کار ہو، تسی عالم ہو، تسی گریٹ ہو. خوش ہو گئے. جدو خوش ہو گئے تو پتہ ہے جداؤن نے یہ باتیں کیوں کہی تھی؟ حالانکہ یہ جھگڑنے آئے تھے، لیکن جداؤن فروتن شخص تھا. But because Gideon humbled himself before to them, ان کے سامنے جداؤن نے اپنے آپ کو ہمبل کر لیا. آج آپ کو پتہ ہے کتنے رشتے تباہ ہو گئے ہیں کیونکہ we don't want to make a humble. We don't want to make a humble. We want to fight. We want to anger. We want to competition with our relatives. کیونکہ ہم غرور سے بھرے ہوئے لوگ ہیں. تو پتہ کیا ہوا یہاں پر؟ جداؤن نے اپنے آپ نو جدو ہمبل کر لیتا
तसल्ली की, शांति की बात की, सॉफ्ट वर्ड स्पोक टू देम, उनसे नरम बातें की। उसने उसके साथ लड़ना नहीं चाहा। जरा मैं सुनना, मैं जड़ी गालों कहने लगा, उनसे बहस को छोड़ दिया, उसने बहस करना नहीं चाहिए। एक्चुअली देयर वॉज नो टाइम विद गिडियन। ए होया ना गल, इफ यू आर स्पिरिचुअल then you have no time for the murmuring, for the fighting, for the complaining। کہ میں انہیں کہا بھائی میرے لاگے ایڈا وڈا ٹارگیٹ ہے، اے آگے نے اپنے لین تو نے کہا بھائی تسی وڈے، تسی ٹھیک، تسی سب کچھ تے ایکچولی I had no time for the complaining, for the giving answer۔ کہ بس تو وڈا ہے بھائی، leave to me, I want to fight, I want to serve for the Lord۔ اپنے آپ نو بچاؤ ان دے لوگا تو، ورنہ آپ رک جائیں گے، آپ خدا کے کام سے رک جائیں گے، آپ خدا کی حضوری سے رک جائیں گے، آپ ایمانداروں کے باپ ابراہم سے رک جائیں گے، آپ چرچ سے رک جائیں گے، آپ کو صرف برائی نظر آئے گی۔ جدعون کے پاس وقت نہیں تھا، وہ تو ان کے ساتھ وہ حالانکہ الجھ رہے تھے۔ They came to waste the time argument with Gideon۔ They came to waste time, fight with Gideon। But Gideon did not have time with argument to them۔ Wow, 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 wow. If you have vision of the Lord, if you have burden of the Lord, if you are fighting with the Lord, you have no time murmuring, you have no time complaining, you have no time for the wasting, for giving the answer। No! تے جنہ کو ہوندے نے نا، جنہ کو آپ رویا نہیں ہوندی، انہاں کو یہی کام ہوندا ہے۔ Understand, God is speaking to you۔ تو پھر کی ہویا؟ انہیں کہا کہ بھائی he did not have to time with fight to them۔ اس نے اپنے آپ کو فروتن کیا، ہمبل کیا۔ خداوند نے آج آپ کہیے کہ آپ کے پاس کس کی طرح کی حکمت ہے، افراہیمی لوگاں دی طرح یا جدعون دے لوگاں دی طرح؟ جدعون کے پاس کیا تھا؟ آج اپنا ہاتھ اٹھا کر کہیے کہ یہ خداوند مجھے اپنی حکمت دے۔ ہاتھ چکو، ڈرو مت۔ یہ خداوند میں کہہ رہے ہو تو تاڑھائی پلائے، ہاتھ اٹھا کر کہ یہ خداوند مجھے اپنی حکمت دے، کہ یہ خداوند مجھے اپنی حکمت دے۔ کیسا جدعون کو خدا دی حکمت سی نا، انہیں کہا بھائی تسی وڈے، او لڑیا نہیں، او الجھیا نہیں، اے بھی خدا دی حکمت۔ جدو بندے کو خدا دی حکمت نہیں ہوندی نا، وہ کونیاں چ پھسیا ہوندا ہے، کیونکہ اس کے پاس خدا کی حکمت نہیں ہے۔ آپ بھی دیکھیے کہ آپ کی زندگی میں کیا ہے۔ پتہ بک آف دا پرووربس چیپٹر 15 ورس 1 وی ریڈ، تو اتنے لکھیا ہوئے the soft answer is removing all the angry۔ تے نرم جواب جڑا ہے نا ہر طرح دے غصے نو ختم کر دیندا ہے۔ ہیلیلویا، سارے بولو ہیلیلویا۔ کہ دریتا جا بول تاڑے زبان تالو نالی نہ چپک جائے۔ میرے نال اچھی بولو ہیلیلویا، بولو ہیلیلویا۔ کیا کرتا ہے کہ the soft answer is removing all the angry۔ بولو خداوند تیرا شکر ہے کہ تو مجھے نرم جواب دیے۔ آج کئی لوگوں کے گھر، آج کئی لوگوں کے کاروبار، آج کئی لوگوں کی جگہوں پر آپ کو پتا ہے لڑائی ہے، جھگڑا ہے، ناراضگی ہے۔ پتہ کیوں؟ کیونکہ نرم جواب، نرم بات کیا ہے؟ ختم ہو گئی ہے۔ سافٹ آنسر کین یو جوائنٹ ود ریلیٹیوز۔ اے جڑا تڑی نرم جواب نے تڑی رشتیاں نو زندہ رکھ دے، اے تڑے آفس تڑی ڈیوٹی نو زندہ رکھ دے، اے تڑے پراواں دے رشتیاں نو زندہ رکھ دے، اے خدمت نو زندہ رکھ دے، اے محبت نو زندہ رکھ دے۔ آج آپ کو پتہ ہے کہ سافٹ آنسر کین یو پراسپر، اے تڑو ترقی لے کے آندا ہے سافٹ آنسر جڑا وے۔ آج پتہ ہے کیوں میری اور آپ کی ترقی رک گئی؟ کیونکہ میں نے اور آپ نے فروتنی اور نرمی کو چھوڑ دیا۔ اس لیے ہوا کیا ہے؟ میرے اور آپ کے گھر میں لڑائی ہے، میرے اور آپ کے رشتے میں لڑائی ہے۔ بیکاز you haven't
soft answer, you have no soft answer, तो फिर पता क्या होएगा, आपकी जगह पर लड़ाई होगी, आपके रिश्ते में लड़ाई होगी, फिर आप जल्दी से गुस्सा करेंगे, फिर आप अफ्राइम की तरह गुस्सा करेंगे, फिर आप क्या करेंगे, जदौन की तरह आप क्या करेंगे, आपके पास हलीमी नहीं होगी। तो सुने, फिर ये झगड़ा ऊपर चला जाएगा। इधर मेरे वाल देखो, मैं एक बड़ी खास गल कहने लगा। आपको पता है 1,20,000 लोग कैसे उन्होंने आपस में एक दूसरे को मार दिया था, क्योंकि वो कंफ्यूज थे। वो दोनों ने एक दूसरे पे गुस्सा किया, दोनों ने एक दूसरे पे तलवार चलाई, 1,20,000 मार गए। अब सोचिए, जब अफ्राइम गुस्से से आया था, अगर जिदौन भी गुस्से में आ जाता तो होना पता की सी, इत्थे ही मार जाना सी। आज आपको पता है चर्च को मार रहा है, ईमानदार को मार रहा है, ईमानदार को रुस्वा कर रहा है। पता क्या है, काश कोई जिदौन की स्पिरिट का होता, काश कोई खुदा की हिकमत रखने वाला शख्स होता और हम्बल होता, तो तेरा रिश्ता, तेरा चर्च, तेरी खिदमत, तेरा रूहानी भाई, तेरी रूहानी बहन, तेरा रिश्ते बच जाते। लेकिन जिदौन नहीं लड़ा। अपना हाथ उठा करके कि ये खुदावन तेरा शुक्र हो, हाथ चुक के कहो, हुक्म मनना कुर्बानी चढ़ान तो बेहतर है, भावें चंदा ना पाना पर खादम दी गल मान लो। तो क्या है कि बोले खुदावन तेरा शुक्र हो, खुदावन तू मुझे जिदौन की सी हिकमत दे, मुझे जिदौन की सी फरोतनी दे, मुझे जिदौन की सी रूह दे खुदावंद। आमीन। अगर मैं और आप अफ्राइमी रूह रखेंगे, बट गिडियन filled by God's wisdom. Many people lost his relationship. Many people lost his job. Many people lost his business because they did not have soft word. आज यही वजह है कईयां ने अपने रिश्ते खो दिते ने, because we have no soft word, we have no soft answer, we have no humble spirit, we have no God's wisdom. इसलिए हमने ऐसा ही किया है। वो सारे क्रिटिसिज्म के लिए तैयार नहीं थे, वो जल्द चिल्लाने वाला नहीं था, वो जल्द जवाब देने वाला नहीं था। अरे जिदौन ने सब्र किया। चर्च आज कितने लोग, हाथ उठाइए, ताड़ी खुदा मदद करेगा, हाथ चुको, कहो खुदावंद आज मेरी मदद कर, खुदावंद मेरी मदद कर, खुदावंद मेरी जिंदगी में मेरी मदद कर, खुदावंद मैं बरकतों को नहीं खोना चाहता, मैं रिश्तों को नहीं खोना चाहता, मैं मौकों को नहीं खोना चाहता। आज खुदावन जिदौन के वसीला से तू मुझसे बात कर रहा है। खुदावन मुझे अफ्राइम की सी नाराजगी से छुड़ा ले, मुझे अफ्राइम की सी खुदावन गुस्से से, स्पिरिट से छुड़ा ले। आमीन। सुनिए चर्च, जिदौन भी अगर अफ्राइम की तरह नाराज हो जाता, गुस्सा हो जाता, दोनों ही हो जाते, तो फिर क्या होना था? तबाही होनी थी। और आज ऐसा ही है, आज ऐसा ही है। आज इज़्दिवाज बर्बाद है, खानदान बर्बाद है, चर्च बर्बाद है, भाईइज्म बर्बाद है, चर्च तबाह है, क्योंकि मैं और आप स्पिरिट ऑफ चैलिस में है, स्पिरिट ऑफ हम इस स्पिरिट ऑफ कंप्लेनिंग में है। चार गल्ला जरा सीख लो। जिदौन ने, but he did not get the angry, उन्हें गुस्सा नहीं पकड़ा। पहला काम उन्हें क्या किया? आज अपने आप को छोड़ दीजिए। don't compete with others, with our relatives. आए, उसने गुस्से को छोड़ा। दूसरी बात, he was silent, खामोश हो गया। और तीसरी बात, he humbling himself, अपने आप ਨੂੰ ਫਰੋਤਨ ਕੀਤਾ। ਚੌਥੀ ਗੱਲ, softening, talking to them, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨਰਮੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਰਿਸ਼ਤੇ ਬਹਾਲ। ਉਹ अपने गोल ਨੂੰ ਅਚੀਵ ਕਰ ਸਕਿਆ। वो अपने भाई से नहीं लड़ा, अपने भाई से नहीं उलझा। अजी की लड़ना दुश्मन ना, साड़ी ते आपस च भाइयां दी बड़ी लड़ाई है।
ਸਾਡੇ ਤੇ ਆਪਸ 'ਚ ਚਰਚ ਤਬਾਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਤੇ आपस से रिश्ते रूहानी तबाह ने। मैं और आप क्या कर रहे हैं? काश आप में से किसी एक के पास जदाउन की रूह आ जाए। इन्ने मार के भी ना ते इफ्राइम दी तारीफ कर रहे सी। और आजकल अगर असी करिए ना इट्टा कुछ करके भी ते जदों लोगां दी तारीफ करो तो मैं कहना भूवे चढ़े हसाई, वो इफ्राइम दी तरह पोते ही सिर ते चढ़ जाते हैं। चलो फिर भी चढ़ाते ने, कोई गल नहीं। काश आप थोड़ा सा गौर करते तो खुश हो गए कि हाँ हाँ असी इंज किया। लेकिन इस शख्स ने उस असीम काम को करने के लिए 4 काम किए। पैदाइश की किताब 33वें बाब को अगर आप पढ़े तो याकूब ईसाऊ से मिलने के लिए जा रहा था। 400 लोगों के साथ ईसाऊ के साथ मिलने जा रहा था। और वो अपने भाई से मिलने के लिए जब जा रहा था तो 33वें बाब में अगर आप पढ़ेंगे तो वो अपने भाई के साथ सामने पता है कितनी दफा 7 times he bowed before his brother. He bowed again and again. He bowed before him. Yes, brother. बार बार झुका, 7 दफा झुका। इन्हू कहते ने स्पिरिचुअल पर्सन, गुरूर दे मारे असी लोग, भाई लोग घमंड से भरे हुए। देखो जिदान को, देखिए याकूब को, अपने भाई के सामने वो गुस्से जा रहे थे, वो लड़न आ रहा सी, उसने उसे निकाला हुआ था। लेकिन जब वो उसके सामने आया 7 times he bowed again and again he bowed। ते पता हो भरा ईसाऊ ने जदों वेख्या कि याकूब जिस तरीके से उससे मुलाकात के लिए आ रहा है तो वो अपने आप पर काबू ना रख सका। वाह, ग्लोरी करो, मुकाबले मारो एक दूसरे ਨੂੰ, तबाह कर दे जिंदगियां। लेकिन काश कोई एक ऐसा झुक जाए तो पता क्या होगा? He could not control himself, अपने ते काबू ही नहीं पा सका। तो पता क्या करने लगा? He was crying, Jacob। He was crying, याकूब मेरे भाई, Jacob my brother, oh my brother। He was crying Jacob, क्योंकि वो अपने भाई से लड़ने के लिए आया था, लेकिन उसे गले लगाकर रो रहा था क्योंकि उसने अपने भाई को हम्बल देखा, अपने भाई को झुका देखा। Because Jacob humble, hallelujah, himself, church। हमने अपने रिश्ते तबाह कर लिए हैं अपने गुरूर की वजह से, अपने घमंड की वजह से। We have spirit of Esau, we have spirit of Ephraim। लाइनें कुचल रहे हैं हम। Yes, one day you will win। तो because Jacob humbled myself, ते पहले सैम्बल दे अगर 25वें बाब च पढ़ो तो नबाल ने ना बड़े औखे जे इल्फाज दाऊद लिए कह दिते। दाऊद नूं चढ़ गुस्सा गया। दाऊद ने अपने लोगों को इकट्ठा किया ते नबाल नूं मारन दे लिए, लड़न दे लिए चला गया। ते पता उन्हें की कहा, इन्ने गुस्से च उत्थे गया ते कहन लगा, I will not leave even dog in his house। कहना मैं उहदे घर दा कुत्ता भी नहीं छड़ांगा, इतना गुस्से में था। और वो कह रहा था I will destroy everything। क्या उहदे घर? तो पता क्या हुआ? एक कुड़ी नबाल दी बीवी नूं जदों पता चलिया कि गुस्से च आ रहा है, जंगजू बहादुर, तो शी टुक 1 donkey और दाऊद से मिलने के लिए वो आई। जब वो जदों ने वेख्या ना दाऊद नूं तूरो ते हुण तुसीं उहदा काम वेखो, सब तो पहला ते वो अपने खोते तो उतरी। कदी कदी असीं अपने गुरूर दे खोते तो ही नहीं उतरदे। सानू साडा खोता ही लैके डुब के मर गया। ओए खोते सवारी वाली हुंदे ने। तुहानू पता उस वक्त यसू ने जदों खोते ते बैठा ते ओदी एक अजीम सवारी सी। मैं आपको बताऊं, जिस पर मैं खुदा की खिदमत करता हूं, खोता ही खोते तो वध के कुछ नहीं। कदी कदी थल्ले उतरिया करो इस खोते तो। एक खोते ते जदों बंदा चढ़ जाए ना, वो बंदे नू बंदा नहीं समझदा। कदी तुसी किसी के लिए उतरो, अरे अपने खोते तो थल्ले उतरो, खोते ने तुहानू गुरूर ते चढ़ा दिता है।
یہ لڑکی نے سب تو پہلے پتا کی کیتا ہے داؤد نو ویکھ کے کھوتے تو تھلے اتری. اس کے بعد سنے کیا کیا اس نے. وہ جب نیچے اتری تو یہ ایک فروتن ہونے کی علامت تھی. اینڈ جسٹ بو ڈاؤن. تے پتہ کی یہ نے گھٹنے دے بالوں کی اور جھکی. دوسرا کام اس نے یہ کیا. اور تیسرا پتہ کی کیتا نے ویری سافٹلی ٹاک ٹو ود ڈیوڈ. بڑے ہی میٹھے لہجے نال اودے نال بولی. پہلے کھوتے تو اتری, پھر گھٹنے دے بال آئی, پھر بڑے ہی میٹھے لفظ بولے. تے پتہ کیا ہوا, داؤد نے اس کی نبال کی بیوی کو کہا خداون مبارک. اس نے خداون کو مبارک کہا. بولو ہیلیلویا. داؤد خداون نو مبارک کہہ رہے ہیں, حالانکہ غصے چ آیا. پتہ کہ اس رویے نے ایسا کیا. اور پھر کہندا ہے کیونکہ تیری وجہ سے میرا سارا غصہ چلا گیا, مجھے خدا نے بدل دیا. واہ. پتہ تمہارے گھروں میں تمہاری زندگیوں میں خدا کیوں کام نہیں کر رہا؟ اسی ککڑ دی طرح دونوں ہی لڑن لیے تیار ہیں, لڑ لڑ کے مار رہے ہیں. کاش کوئی کھوتے تو اترے, کاش کوئی قدمے, کاش کوئی میٹھے بول بولے. تے پتہ کہ داؤد دا دل خدا نے بدل دیتا, اور خدا نے اس نے کہا میرا غصہ چلا گیا, خدا نے اس کو بدل دیا. نہیں مارے انہیں. آؤ چرچ 8ویں باب دی ذرا تیسری آیت دیکھیے. جب افرایم جدون سے لڑنے کے لیے آیا تو جداؤن نے موقع نہیں دیا کہ لڑائی ہو. جداؤن اس سے نہیں الجھا. 8ویں باب دی تیسری آیت سے اس نے نرمی سے جواب دیا. سارے ذرا میرے نال مل کے بولو ہالےلویا. سارے بولو ہالےلویا. ایوری پرابلم واز سولوڈ. ہر مسئلہ حل ہو سکتا ہے. ہر مسئلہ اس کا حل ہو گیا, کیونکہ سارے مسئلوں کا حل ہو گیا. سارے بولو خداون تیرا شکر ہو. خداون تو نے مجھے آج جداؤن دکھایا ہے. بولے خداون تو نے آج مجھے جداؤن دکھایا ہے. تو نے مجھے آج نبال کی بیوی دکھائی ہے. تو نے مجھے آج یعقوب دکھایا ہے. مجھے خداوند ایسی روح دے. خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں. آمین. آئے 8ویں باب کی چوتھی آیت دیکھیے. 8ویں باب کی چوتھی آیت سے 15,000 لوگ جا رہے سن یردن تو پار. تے جداؤن دے نال پتہ کتنے لوگ سن؟ 300 لوگ. کتنے لوگ تھے؟ 300 لوگ. تھوڑے سن. آج آپ بھی اپنے تھوڑے کو دیکھ کر بڑا پریشان ہیں. آپ لوگوں کے 15,000 کو دیکھ کر ایکچولی پریشان ہیں. اور کدی کدی لوگ تاڑے تھوڑے تے ہس رہے ہوندے نے. کدی کدی لوگاں دا نمبر ود جاندا ہے نا, کسی بھی چیز دا, پیسے دا نمبر, کسی بھی چیز دا لوگاں دا نمبر ود جاندا ہے تو پھر دوجیاں نو حقیر سمجھدا ہے بندہ. لیکن آج میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں جداؤن کے پاس نمبر کم تھا, لیکن سنیے اس کے پاس ایک چھوٹا نمبر تھا. لارڈ یوز آلویز اسمال نمبر. اگر میں آپ کو بتاؤں آج مسٹری راز کی بات بتا رہا ہوں کہ خدا ہمیشہ چھوٹے نمبر کو استعمال کرتا ہے. اور اگر آج آپ کے پاس تھوڑا نمبر ہے کوئی بات نہیں. سانو خدا اس دن تو لے کے آج تک میں تو کہنا ایک وڈی گل ہے تو کہنا وا نمبر اگر تھوڑا ہے نا تو شکر خدا سانو اس ٹائم تو لے کے آج تک خالیت نہ استعمال کر رہے, پریشان نہیں ہونا. لیکن اگر آج خدا کہہ رہا ہے کہ تو اپنے تھوڑے لیے کیوں پریشان ہے؟ جداؤن ویخ اپنے تھوڑے نال میرے نال وفادار, اور میں تو تھوڑے نو برکت دیتی سی. اور میں بھی کیا جیسے اپنا چوپڑی ویخ کے نا سوری دوجے دا شیشے دا کار ویخ کے محل ویخ کے اپنی چوپڑی نو اگ لائی ہوئی ہے. اور یہاں پر اس کے پاس تھوڑے تھے, تھوڑے لوگ تھے. خدا نے ان تھوڑے لوگوں کو استعمال کیا. آج صبح خدا آپ سے پتہ کیا کہہ رہا ہے؟ اپنا تھوڑا, اپنے شاید آپ کے پاس آج چھوٹی رقم ہے, شاید آج آپ کے پاس چھوٹا جو ہے مقام ہے, آج آپ کے پاس چھوٹا نام ہے, شاید آج آپ کے پاس چھوٹا خاندان ہے, شاید آج آپ کے پاس چھوٹا روم ہے, شاید آپ کی آج سواری اٹھا کر کے یہ خداوند اپنا ہاتھ اٹھا کر کے یہ تمہیں پتہ ہے کہ ایک ہفتے پہلے سے خالی ہاتھ چک کے کیا سے خداوند کام کر, اور خدا نے خالی ہاتھوں سے آپ کے چرچ میں اس کام کو کیا. اور آج تک میں بتانا چاہتا ہوں اس چرچ کی بنیاد کی مٹی اور خریدنے سے لے کر اس کی آخری کیل تک آپ کے خادم نے خالی ہاتھوں سے کام کیا. آئی ہیو نو منی. تسی بھی کسی غرور دے وچ نہیں رہنا. اپنا ہاتھ اٹھا کر کے کہ یہ خداوند میں اپنا تھوڑا تجھے دیتا ہوں, میں اپنا چھوٹا تجھے دیتا ہوں. خداوند سبمٹ ان یور ہینڈ لارڈ. آئے کہ یہ خدا میں اپنا تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں.
کہ یہ خدا میں اپنا تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں, میں اپنا تھوڑا تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں. بس رکیے, کیا کرے گا؟ I want to see great workload. خدا کا آج عظیم کام دیکھیے, خدا کا کہ یہ خدا میں آج تیرا عظیم کام اپنے تھوڑے کاموں میں, تھوڑے دنوں میں, تھوڑے سالوں میں خداوند تیرا عظیم کام دیکھنا چاہتا ہوں, خداوند تیرا جلال دیکھنا چاہتا ہوں. ہلو سنو, ادھر دیکھو, آج اپنے تھوڑے تے شکر کرنا شروع کرو. اپنے زیادہ نو ویکھ کے پریشان نہ ہو, آج اپنا تھوڑا دے دو یسوع نو, اودے ہاتھ کر دو. میں تانوں سچ کہن لگا وا, خدا آج تجھے تیرے تھوڑے میں برکت دینے والا ہے. God is speaking. God does not lie. چرچ, آج وہ تجھ پر جلال ظاہر کرے گا. کئی دفعہ سی سوچنے میرے کو 5 کروڑ ہوئے گا, میرے کو 10 کروڑ ہوئے گا, پھر میں بڑا کام کراں گا. خدا جانتا ہے تو نہیں کرے گا, تو اور ہی دھندے کرے گا, خدا جانتا ہے. لیکن چرچ, خدا کے لیے تیرا تھوڑا اٹ از انف. ہلو, تیرا تھوڑا خدا لیے کافی ہے. جدون کو تھوڑا سی کے زیادہ بولو, جدون دے دشمن زیادہ سن کے تھوڑے 15,000 سن, تے آپ 300 لوگاں نہ جا رہا سی. ہاتھ اوپر کیجئے, مٹھی بند کیجئے, ہاتھ اتے مٹھی بند, اکا کھول کے رکھو, منہ نہ کھولنا, مکھیاں بڑیاں گرمی دے وچ. ہاتھ پائجن جی, ہاتھ میں بھی چکنا. آج اپنا تھوڑا یسوع نوں دے دے, تینوں فتح دے گا, تجھے فتح دے گا. وہ جڑے 15,000 نہیں کر سکے نا, 1,20,000 نہیں کر سکے, یو ول ڈو. اے خداوند دا وعدہ ہے, دس از پرومس آف دا لارڈ. خدا ایسا کرے گا. ہاتھ نیچے کر کے اپنا تھوڑا پیسہ اس کے پاس لائیے, اپنی تھوڑی حیثیت اس کے پاس لائیے, اپنا تھوڑا چھوٹا کاروبار اس کے پاس لائیے. آج ہلو, اپنے پوتے لیے پریشان نہ ہو, جڑا تاڑے کو نہیں ہے او دے لیے پریشان مت ہو, بیکاز یور گاڈ از گریٹ. ہاتھ اتے کرو, ہاتھ اتے کرو, تو خدا میرا تھوڑا تھوڑا ہے, بولو, پر تو عظیم ہے, پر تو بڑا ہے. یس آمین. وہ کیوں ڈرتے ہو؟ تیرا تھوڑا ہے تے کوئی گل نہیں, تیرا خدا بڑا ہے. یقین کر اس پر. ہائے ہائے ہائے, سارے بولو خدا مہان ہے. ذرا آتما نہ بولو گے تے ٹھیک کام ہو جانا. بولو خدا مہان ہے. وہ میں تے تڑے تھوڑے دی برکت دی گل کر رہا سی تے خالی ہاتھ ترے ہوئے ہیں یسوع نال, کشتیاں چلا کے. اچھا میں ایک گل کہاں, ادھر میرے والے ویکھو جی, میں گل کہن لگا. وہ لوگ مثال دیندے, دیکھو جی وہ فلاں بن کشتیاں چلا کے آیا, لیکن اے جڑا پترس سی نا, اے بھری کشتیاں چھڈ کے آیا. انہیں کیا وعدہ رہا, کشتیاں بھی نہیں چلاواں گا, خالی بھی نہیں, پریاں چھڈیاں نے, پر واپسی مڑ کے بھی نہیں آواں گا. ہیلیلویا. کدی کدی بندے دی مجبوری بن جاندی, کشتی چلی ہن پیچھے کتنے جاوے, ہے نا بھائی جن. لیکن پترس دی کشتی بھی ثابت سی اور پری بھی ہوئی سی, پھر وہ مرتے دم تک مسیح کا وفادار رہا. ہیلیلویا, ہیلیلویا. اوے کوئی روٹی کھا کے بولو ہیلیلویا. اوے کوئی آتما چ بولو ہیلیلویا. اور کوئی پائیاں والا بولو ہیلیلویا. یس چرچ, آؤ میں اور آپ, خدا برکت دینا چاہتا ہے. وین لارڈ ایکسالٹ اٹ, اے تیرے تھوڑے نو خدا اونچا کرے گا. وین لارڈ بلیس اٹ, تیرے تھوڑے نو خدا برکت دے گا. وین لارڈ انکریز اٹ, خدا تیرے تھوڑے نو بڑھائے گا. You will see great miracle. بولے ہیلیلویا. تن یاد ہے خدا نے 5 بریڈ 2 فشز نو کی کیتا, برکت دے دیتی. جا تیرے تھوڑے نو برکت دیتی. God used it. آج خدا تیرے تھوڑے نو استعمال کرے گا, ڈرنا نہیں ہے. In Moses' hand there was only rod. تے خدا نے کی کیتا, Lord use that rod. آج تاڑی خالی سوٹی ہے نا, تے 5 روٹیاں تے 2 مچھلیاں نے, خدا نو چک کے استعمال کرے گا. ہاتھ چکو, دے دو خدا نو, آج استعمال کرن لگا ہے خدا. اور پھر آپ کو پتہ ہے, in David's hands were only 5 stone. خدا نے انہوں برکت دے دی. چرچ, خدا آج تجھے برکت دینے کو ہے. اور in Samson's hand there was donkey's bone.
Lord, use that bone. अपने हाथ उठाइए कि ये खुदावन मेरे इस थोड़े को ले ले। तूने मूसा को बरकत दी है, तूने दाऊद को बरकत दी है, तूने उस छोटे को बरकत दी है। तू तरीका जानता है, तू जरिया जानता है। तू आज मेरा थोड़ा ले ले कि ये मैं तुझ पर भरोसा करता हूं कि ये काफी है। मेरे इस थोड़े को ले ले और मुझे बरकत दे। मैं तुझ पर यकीन करता हूं, तू मेरे थोड़े को बरकत देगा। आमीन। हेलो चर्च। 15,000 1,35,000 नहीं जीता। मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿਣ लगा, ਤੁਹਾਡੇ थोड़े ਦੇ ਨਾਲ खुदा है। बोलो हालेलुया। बोलो हमारे थोड़े के साथ खुदा है। बोलो हालेलुया, हमारे थोड़े के साथ खुदा है। God's presence with me, God's presence with me, that is enough for me. काश तू खुदा की हजूरी को काफी समझे। तू कहे कि खुदा तेरी हजूरी काफी है। अरे तुझे 5 लाख की नहीं, 1 लाख की नहीं, God's presence की जरूरत है। चर्च इधर मेरे वाले देखो, ओदे थोड़े नाल खुदा सी, ओदे थोड़े नाल खुदा दी प्रेजेंस सी, इसलिए काफी है। काश तुझे अपने थोड़े नाल खुदा दी प्रेजेंस में ले लो ते है बहुता होएगा। बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया। आओ यकीन करते हुए आगे बढ़े, खुदा के साथ आगे बढ़िए। खुदा आपके साथ है, खुदा की हजूरी काफी है। 8वें बाब की 4थी आयत च एक होर गल है, सुनो की है। बच्चे नू बाहर ले जाओ, थोड़ी देर थले ले जाओ। अच्छा मेरी बात सुनिए, 8वें बाब की 4थी आयत में एक और बात है, जरा गौर से सुनिए। वो क्या है? ये लोग थक गए थे क्योंकि ये जो दरिया के पार जा रहे थे ना 15,000, ते जेड़े 300 लोग सन ना, ए बेचारे थक गए। पता क्यों थक गए? क्योंकि दे वर एम्प्टी स्टमक, खाली पेट दौड़ रहे सन। वाह वाह, आई लव यू लॉर्ड, I love you Lord, that type of the person, that type of the believer। वेखे खाली पेट अपनी रोया नाल दौड़ रहे ने। खाली पेट ओते तुसी पढ़ लेना, खाली पेट खुदा नाल दौड़ रहे ने, खाली पेट खुदा दी खिदमत नाल दौड़ रहे ने। आज असी खुदा दे कोल पेट भरन दी आने आ। ए वेखो ओदे लोग खाली पेट, यस खाली पेट भाग रहे थे, खाली पेट फरमा बरदारी कर रहे थे, खाली पेट खुदा की लड़ाई लड़ रहे थे, खाली पेट आगे बढ़ रहे थे, कमजोरी में भाग रहे थे। ए रच्चा हसाई मनु याद आई पतरस की गल, कहंदा आई हैव नो गोल्ड एंड सिल्वर, आई हैव नो, बट आई हैव प्रेजेंस, बट आई हैव अनॉइंटिंग, बट आई हैव गॉड। ओए मैं कहना, ओए असी कच्चा चर्च पैदा किया, रचे टिड, उथे रहना चाहने, उथे जाना चाहने जिथे साडा टिड रचे। लेकिन इनको देखिए, they were running with empty stomach, they were running with empty stomach, church, with weakness, with hungry, oh glory। आओ चर्च मसीह ना लंच करिए, आओ मसीह के साथ ऐसे दौड़े, आओ मसीह की खिदमत के लिए। और लिखे देयर वाज वेंट, वो थके, वो मांदा हो गए, बट दे वर रनिंग। मजबूत चर्च भुखा नठता है खुदा दे नाल। असी ते जिथे वेखी प्रात, उथे गुजारी सारी रात। ऐ साडे हाल, रोस रोस बेने आ, मनु ऐ नहीं दिता, मनु वो नहीं दिता, मनु ऐ नहीं किया। इसलिए आज लड़ाइयां हो रही हैं। इन्हां नू वेखो, फिर भी दुश्मन का पीछा कर रहे, टेढ़ खा लीजिए, थके हुए ने, फिर भी लड़ रहे हैं खुदावंत की लड़ाई। असी अपनी ही लड़ाइयां, चौधरी पुणे दियां ते रिश्तेदारी दियां, गुरूर दी लड़ाइयां। They did not see our weakness, they did not see our needs, they did not see our empty stomach, they did not see our problems,
might not see our situation. بولو ہیلیلویا. ہاں انجدہ ہی بولو, بولو ہیلیلویا. پتا یہ اپنا بلاوا دیکھ رہے تھے, یہ خدا کا کام دیکھ رہے تھے, یہ خدا کی لڑائی دیکھ رہے تھے, یہ خدا کی خدمت کو دیکھ رہے تھے. اسی لالچی, we are greedy person, we have no chance in the church, I will run away. اسی تو بس ہی مانگ رہے ہیں, لیکن یہاں پر دیکھیں کچھ بھی نہیں ہے. ایک ذرا اچھی دیتے بولو, بولو ہیلیلویا. اوے کئی بیویاں نے چھڑ دیتا نکمے بندیاں نو, کہندا کھاندا کماندا ہی نہیں ہے. چلو جی اے ساڈا رشتہ, کاش بھوکے بھاگے اس کے ساتھ. میں شکر گزارا میرے یسوع دے کول کوئی اٹریکشن نہیں سی کہ لوگ او دے پیچھے آندے, بس او دے منہ چ خدا دا کلام سی. پترس نو کہا جا تو بھی پاج جا, 70 پاج گئے, 1000 پاج گئے. کدی کدی اسی لوگاں نو پجے والے ہی وکھانے آ, تہاڈا اے پاج گیا, تہاڈا او پاج گیا, تہاڈا اے پاج گیا. تے یسوع دے کول جے پاج گئے سن تے لیکن یسوع نے پھر پترس نو انہاں نو بھی کہا بھائی تسی بھی. پترس کہندا کتھے جائیے, زندگی تے زندگی دی گلاں تیرے کول نے. ہیلیلویا. چلو اچھی بول دو ہیلیلویا. خدا تیرے بھوکے میں تجھے طاقت دے گا. یس. will you run empty, will you run with problems. میں تانوں دسنا, میرا کار چل گیا, مجھے فون آیا, میں انجیل کی خدمت کر رہا تھا تو میں نے فون بند کر دیا اور میں نے بنش کو اور اپنے سسر کو نہیں بتایا, میں نے انجیل سنائی. اور انجیل سنانے کے بعد کیونکہ انہوں نے کھانے کا بندوبست کیا تھا, میں کیا میرے کار نو آگ لگ گئی اور خاک ہو گیا. میں آپ کو بتاؤں, جب میں اس وقت بھاگ رہا تھا جب مجھ پر بہت سارے کیسز تھے, میں اس وقت بھاگ رہا تھا جدو میرے دوست ساتھی کھوتے دے سیر دی طرح میرے تو غائب سن. میں اس وقت بھاگ رہا تھا جب 1 سال میرا زخم کھلا ہوا تھا اور اس میں خون اور پس بہتا تھا. میں اس وقت اس کے ساتھ بھاگ رہا تھا. میں اس وقت اس کے ساتھ بھاگ رہا تھا جب میرے بازو پر گاڑی چڑھ گئی تھی. میں اس وقت بھاگ رہا تھا جب میں 15 دن آپریشن کے بعد, میں آپ کو بتاؤں, میں بیڈ کے اوپر تھا اور میری کنونشن تھی. میں سوچ رہا تھا میں ٹھیک ہو جاؤں گا, ٹھیک ہو جاؤں گا. آخری دن تک میں بیڈ سے نہیں اٹھا, لیکن جس دن میری فلائٹ تھی کراچی کے لیے, میں اٹھا اور میں نے غسل کیا. میں آپ کو بتاؤں میرے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ میں اپنے تسمے باندھ سکتا, لیکن میں اس وقت خدا کی خدمت کرتا رہا. میں آپ کو بتاؤں چرچ, جب میں اپنی نوکری چھوڑ کر اور بائبل سکول سے فارغ تھا تب میں خدمت کرتا رہا. چرچ آپ کے پاس کیا آپ کمزوری میں خدمت کریں گے, کیا آپ مایوسی میں خدمت کریں گے؟ جب چاروں طرف ریجیکشن تھی میں اس جگہ پر کام کر رہا تھا. چرچ کی دسا میں نے اس وقت کام کی جب میرے پاس گاڑی تھی. جب میں آیا میں نے اس گاڑی کو سیل آؤٹ کر دیا. میں نے اس وقت خدمت کی جب میری ماں مر رہی تھی, میرا بھائی مر رہا تھا. کراچی سے میں انجیل کی منادی کر آیا تھا اور مجھے یہ خبر تھی کہ تیرا بھائی مر گیا. پھر مجھے خبر ملی تیری پیاری بہن مر گئی. پھر مجھے خبر ملی تیری ماں مر گئی. میں اس وقت خدا کی خدمت کر رہا تھا. چرچ میں اس وقت بھی بہت کچھ لٹا کر خداوند کی خدمت کر رہا ہوں. ہیلیلویا. کیا آپ جب کوئی تجھے چھوڑ دے گا کیا تو خدمت کرے گا؟ ایک مشنری کہندا ہے وہ بچہ مار دیتا, انہیں کہا میں خدمت کروں گا. وہ بیوی مار دی, انہیں کہا میں خدمت کروں گا. انہیں کیا جو سارے مار گئے, انجیل چک کے کہندا ہے I will go alone, I will proclaim the gospel alone. چرچ کیا تو اکیلا بھاگے گا؟ نال دے کدو تڑے نال کرکٹ دی طرح رنگ بدل دین, تمہیں اکیلا چھوڑ دے. کیا تم جو ہے جداؤن کے لوگوں کی طرح خالی پیٹ بھاگو گے؟ ارے تھکے ماندے بھاگو گے؟ چرچ سب کچھ لٹا کے بھاگو گے وداؤٹ سپورٹ. کیا آپ کہیں گے I look forward, I run forward. چرچ آج کیا آپ ایسا کریں گے تو پھر اونلی لک یور ورک, اپنی رویا کو دیکھیں, خدا کے کام کو دیکھیں, محسوس کریں. ڈونٹ بی اسٹک اپ بردر اینڈ سسٹر, ڈونٹ اسٹاپ. ابھی آپ کو آگے بڑھنا ہے. ابھی آپ کو آگے بڑھنا ہے, آپ کو آگے جانا ہے. چرچ دیتے پتہ ہے کسی نو رویا,
दाऊद ने सकूत दे लोगों को कहा कि यार रोटी तो दे दो, मेरे लोग भूखे मर रहे हैं। उसने रोटी मांगी। और पता है कि 8वें बाब की 5वीं आयत में 5वीं आयत से आ जाओ, आज सीख लीजिए। हाथ उठाकर कहिए खुदावन मैं हर हालत में तेरे पीछे भागूंगा, मैं भूखे पेट भागूंगा, मैं मायूसी में भागूंगा, मैं आग जले में भागूंगा, मैं लुटने के बाद भागूंगा, मुझे कोई छोड़ दे मैं तेरे पीछे भागूंगा, मुझे तौफीक दे जदाउन की तरह, मैं गर्ज से नहीं मैं खाली पेट तेरे पीछे भागूंगा, मुझे बरकत दे खुदावन। आमीन। इन्हू कहते ने खुदा दे लोग। आए मैं आपको 8वें बाब की 5वीं आयत बताता हूं। सकूत दे लोगां दे कोल जदाउन ने कहा भाई उसने पता क्या पूछा, कहता रोटी हैगी, रोटी दो मेरे लोगों लिए। उसने कहा मेरे लोग भूख से मर रहे हैं। उसने कहा मेरे लोग कमजोर हो रहे हैं। उसने कहा मैं ये नहीं चाहता तुम मेरे साथ जंग में चलो, मैं कहता हूं सिर्फ मुझे रोटी दे दो, आप मेरे साथ भागिए ना। ही ओनली रिक्वेस्ट सम ब्रेड। उन्हें रिक्वेस्ट की थी। इधर मेरे वाले देखो, हेलो सम टाइम I request people for the work of the Lord. इन्हें भी ना अपने लोगों लिए रिक्वेस्ट की थी। किने? दाऊद ने। ते पता उठो जवाब की आया। जदाउन ने सकूत के लोगों ने क्या कहा, जरा गौर ना सुनना। उन्होंने क्या 5वीं आयत च और अगे जाके तुम पढ़ लोगे। उन्होंने कहा जदाउन को सारी गलत बातें कही। कहता चलो एक काम कर, क्यों तेनू रोटियां दीए एक। फिर उन्होंने कहा तू मथियानियों से पहले पकड़ लेगा। फिर उन्होंने कहा तेरे लोग 300 लोग हैं, तू उनके साथ जा रहा है, क्या तू 15,000 ताकतवर लोगों से लड़ लेगा? क्या उनके साथ बादशाह नहीं? अगर हम तुझे रोटियां दें तो वो बादशाह हमारे खिलाफ हो जाएगा। डियर गॉड्स चिल्ड्रन, माय बिलीवर्ड, मेरे प्यारो, जदाउन बड़ी ख्वाहिश और बड़ी उम्मीद से आया था। गिडियन केम विद ग्रेट डिजायर, एक्सपेक्टेशंस, और क्या हुआ? स्कूत door was closed. Scott door was closed. His need has gone. His desire has gone. His expectations has gone. Because Scott door was closed. इधर मेरे वाले देखो। आज हो सकता है तुसी भी अपने भैन भरा अजीज दोस्त रिश्तेदार ते बड़ा फख्र किया। He will stand with me. He will give something to me. He will help to work of God. ਅਸੀਂ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਰੱਖਿਆ। We don't help to God works. और ਤੁਹਾਨੂੰ पता है स्कॉट के लोगों ने दाऊद की मदद नहीं की थी, दरवाजा बंद कर दिया। हाथ ऊपर उठाइए, हाथ ऊपर उठाइए। हो सकता है आज तेरे लिए दरवाजा बंद है। सुने, आज स्कॉट का दरवाजा तेरे लिए बंद है। शायद आज वो तुझ पर हंसे हैं, आज तेरा मजाक उड़ाते हैं, आज तुझे हकीर जानते हैं। आप हाथ ऊपर कीजिए कि ये स्कॉट के लोगों का दरवाजा बंद है, लेकिन है खुदा तेरे आसमान का दरवाजा मेरे लिए खुला है। हालेलुया, बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया। May be door of Scott closed for you, लेकिन but door of heaven is open for you. हाथ चुक के, दोनों हाथ चुके, को मेरे लिए आसमान का दरवाजा खुला है। कोई बात नहीं, लोगों कर लेने दो अपनी हरकतां, लेकिन खुदा का दरवाजा खुला है। इधर मेरे वाले भी कुछ रात करो, बोलो मेरे लिए आसमान का दरवाजा खुला है। कोई बात नहीं, मेरे लिए लोगों का दरवाजा बंद है, मेरे लिए मेरे अपनों का दरवाजा बंद है। कहो मेरे लिए मेरे खुदा का आसमान का दरवाजा खुला है। बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया। हाथ नीचे कीजिए और सुनिए। आपको पता है कि आपके लिए जब आसमान खुला है तो देवर choking on, they were laughing at the David, laughing at the people of David. They were close all door, no for him nothing, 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 nothing. उन्होंने कहा कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। लेकिन सुने, आज तुझे लोगों ने कहा ना कुछ नहीं है, तो सुने मैं आपके लिए एक बात कहने लगा हूं। Lord will never say no. Lord never lock the door. Lord will never close
close the door. Lord will never send empty. Lord will never stop bread. Lord will never leave hungry. Nothing. अरे खुदा तुझे भूखा नहीं छोड़ेगा, खुदा तेरी रोटी नहीं रोकेगा, खुदा तुझे खाली नहीं भेजेगा, खुदा तेरे लिए दरवाजा बंद नहीं करेगा। सारे बोलो हालेलुया। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖੈਮਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਸੀ ਨਾ, ਤੰਬੂ ਸੀ ਕੱਪੜੇ ਦਾ, ਇਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਪਤਾ ਕੀ ਸੀ? ਇਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੋਈ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, just hanging the cloth. No lock was there. You can enter, you can go without permission. हाथ चुक के कहो खुदा तेरा शुक्र है कि तेरा दरवाजा मेरे लिए खुला है। तो ये खुदा तेरा दरवाजा मेरे लिए खुला है। ओह खुदावन दी गल सुनो, हाथ ते करो, सुनो इनू नाल लेके जाना। जो दरवाजा मैंने तेरे लिए खोला है लोग उसे बंद नहीं कर सकते। हालेलुया, बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया। यू विल नॉट डाई, नहीं मरेगा तू। गैरिसन नहीं थांगे, ये हार जाएगा, ये मर जाएगा। मत तो वो चर्च मत करे। चर्च विल नेवर डाई, बिलीवर विल नेवर डाई। और ऐसा सोच रहे सन ऐसा होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Only curtain was there, no lock was there, only curtain hanging was there in the door. Anybody, anytime they could come, they could enter. Thank you Jesus. खुदावन तेरा शुक्र। अच्छा एक गल और सुनो, ए जेड़ा ना उत्थे लिखिया ए फिर ना दाऊद जेड़ा ना केड़ी आयत 6 और 7वीं आयत एक और लोगां दे कोल गया। उत्थे नाम जरा पढ़ दो, पिनोल के की है, हाँ पिनोल। उन्हां को गया ते उन्हां ने भी आई हरकत की। कदी कदी असीं नाल रला लेने आ लोगां नूं कि ना करियो दाऊद दी मदद, भुखे मरन दो, दे विल डिफीटेड। ओए ताड़ी गलत फहमी है चर्च। और तुसी भी हननिया और सफीरा दी तरह इक्का कर लिया। अरे चर्च बिल्कुल पिनियोल दे लोगां ने भी ओही कुछ किया। रोटी नहीं दी, सोना चांदी उन्हें कहा मैं ताड़े तो नहीं मांग रहा, जवाब नहीं मिला, ओही जवाब दिता जड़ा सकूत दे लोगां ने दिता। कदी कदी इंज दी खुश मजाक उड़ाया उनका, दरवाजे बंद कर लिए जुदा उनके लिए। यस 5वीं और 6वीं आयत देखिए, पता उन्हें फिर की क्या कहता है? खुदा मेरे पीछे देखो, 5वीं 7वीं आयत का खुदा उन्हें मेरे हाथ में कर देगा। बोलो खुदा उन्हें मेरे, उन्हें नहीं कहा कि मैं लड़ांगा, मैं अपनी ताकत, अपनी स्ट्रेटजी, अपना तरीका। उन्हें डायरेक्ट क्या कि नंबर की वजह नाल नहीं, उन्हें क्या खुदा उनको मेरे हाथ में कर देगा। आई विल कम बैक विथ विक्ट्री। दोनों हाथ चुको, दोनों हाथ चुको। अगर दुनिया से आप मायूस हैं तो आज सुन लीजिए, आप फतह में रहेंगे। बोलो मैं फतह में रहूंगा, भले खुदा मुझे फतह देगा, भले मैं फतह के साथ लौटूंगा। और ऐसा ही होगा। हाँ चर्च नॉट बाय हिम स्ट्रेंथ, गो विथ द प्रॉब्लम्स। नो चर्च, हाथ नीचे कीजिए। ये कैसे? बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, बाय द स्ट्रेंथ ऑफ गॉड। Yes, I will come back. I will show you, yes, what the Lord had done for us. कहना है मैं वापसी आऊंगा और मैं तुम्हें दिखाऊंगा, मैं अपनी फतह दिखाऊंगा, खुदा मुझे फतह देगा। बोलो हालेलुया। हाथ चुको, हाथ चुको, हाथ चुको। मैं नबूवत का कलाम तेरे लिए बोलने लगा हूं। चर्च दोनों हाथ उठा, तू फतह में रहेगा, तू फतह से लौटेगा, लोगों को तू अपनी फतह दिखाएगा, तू वापसी आएगा। जिन्होंने तेरे लिए दरवाजे बंद किए, हाथ ऊपर रख और ले ले इस बात को। जिन्होंने तेरे लिए दरवाजे बंद किए हैं, जिन्होंने तुझे दुत्कारा है, जिन्होंने साथ अपने लोग मिलाए हैं, जो तेरी शिकस्त देखना चाहते हैं, जो तेरी मौत, तेरी शिकस्त देखना चाहते हैं, तू वापसी फतह के साथ लौटेगा खुदा की कुदरत से। बोलो आमीन, बोलो आमीन, बोलो आमीन, बोलो आमीन, आमीन। हाथ नीचे कीजिए। डियर गॉड्स चिल्ड्रन, जब आप मुश्किलात का सामना करते हैं, जब लोग आपका मजाक उड़ाते हैं, जब लोग आपके लिए दरवाजा बंद करते हैं, जब लोग आपको शिकस्त देते हैं, जब लोग आपकी जरूरतें मांगने से नहीं देते, डोंट बी डिस्करेज, डोंट बी डिस्करेज।
अरे क्रिटिसिज्म को होने दीजिए, अरे क्रिटिसिज्म को होने दीजिए, बुड़बुड़ाने को होने दीजिए। दोनों हाथ उठाइए मेरी तरफ, बोलिए मेरे पीछे, कहिए खुदावन मैं शिकायत में पड़ूंगा, मैं हौसला शिकनी में पड़ूंगा, लोग मुझ पर हंसेंगे मैं तब भी पढ़ूंगा, लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे मैं तब भी पढ़ूंगा, मैं तेरे ईमान में पढ़ूंगा, मैं तेरी रोया में पढ़ूंगा खुदावन, मैं तेरी रोया में पढ़ूंगा खुदावन, मैं इंक्रीज होऊंगा। कहिए खुदावन मैं इंक्रीज होऊंगा। आमीन। वदना चर्च, खुदा दे भरोसे ते वदना। मैं आपको बताऊं, increase my vision, increase my faith. No criticism bring down you, no discouragement bring you down. You have a great anointing of Holy Spirit. You have great calling. Yes, calling of God. Holy Spirit will not put down. He will strengthen you. Church, पाकरू ताड़े उत्ते, मसा ताड़े उत्ते, दोनों हाथ चुको, दोनों हाथ चुको। बोलो खुदा का रूह मेरे ऊपर है, बोलो खुदा का मसा मेरे ऊपर है, बोलो खुदा का रूह मुझे नीचे नहीं करेगा, बोलो खुदा का मसा मुझे नीचे नहीं करेगा, बोलो खुदा का रूह मुझे नीचे नहीं करेगा। यस, यही तेरी ताकत है, यही तेरा जोर है। जो बोले हाथ चुको, हाथ चुको, हाथ चुको, बोलो जो मुझे ताकत देता है। बहनों तुझी बोलना पिछो, जो मुझे ताकत देता है मैं उसमें सब कुछ कर सकता हूं। यस, मैं उसमें सब कुछ कर सकता हूं। हाँ, हाथ नीचे कीजिए। चर्च, खुदावन तुझे ताकत देगा। अपनी गरीबी में कह मैं अमीर हूं, अपनी रिजेक्शंस में कह खुदावन मेरे साथ है, अपनी क्रिटिसिज्म में पीछे ना हट, रुक मत, मायूस मत हो। अरे ये सारी चीजें जदाऊन और 300 लोगों के साथ थी, लेकिन they were running, they were forwarding, they were increasing. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Oh church, होली स्पिरिट के साथ आगे बढ़। कोई गल नहीं, मां नहीं, बहन नहीं, बच के सारे, डोंट वरी, खुदा तेरे साथ है। बोलो हालेलुया, बोलो खुदा मेरी ताकत है, बोलो खुदा मेरे साथ है। बोले मैं पीछे नहीं हटूंगा। हाथ उठाकर कहिए मैं पीछे नहीं हटूंगा। हाथ उठाकर कहिए मैं शर्मिंदा नहीं होऊंगा। हाथ उठाकर कहिए मेरी ताकत खत्म नहीं होगी। हाथ उठाकर कहिए मैं जलाल पर जलाल पाऊंगा, मैं कुवत पर कुवत पाऊंगा। मिलकर बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया, आमीन। चर्च, 8वें बाब दी 10वीं आयत च और गल सीख लो। कितने दुश्मन थे? 1 लाख। शाबाश, वाह वाह जफर, बजाओ जफर लिए तालियां। मैं क्या करे, खाली नारे ही मारता है। 1,35,000 किन्ने लोग खुदा ने मारे? ओए होए, बजाओ अपने लिए तालियां। अगे किन्ने दुश्मन रह गए ने? हुण मेरे पीछे कहना, अगे किन्ने दुश्मन रह गए ने? पिछे खुदा ने किन्ने मारे? हुण अगेली वाले क्यों परेशान होंदे हो? अपने माजी में देख, खुदा ने तेरे लिए बड़े काम किए हैं। हुण छोटे लिए क्यों परेशान होना है? वही खुदा ने तेनू ऊंट दे दिता है, दरवाजे उच्चे करने लिए क्यों परेशान होना है? पीछे कितने मारे हैं, अगे कितने रह गए ने? क्यों परेशान होना है? वो जिन्हें 1,20,000 मारे ने, वो 15,000 भी मार देगा। वही जरा गौर ते करो, ये खाली हत्थां दे नाल ये जगह तो लैके चर्च तक बनाया ते दी रेवनेशन दे लिए केड़ी लोड़ है? वो जिन्हें इतना बड़ा बनाया वो थोड़ा भी कर देगा। बोलो हालेलुया। जरा माजी में हाथ दोनों उठा, हाथ दोनों उठा और सोच, खुदा ने माजी में तेरे लिए बड़ा काम किया था। कीता है कि नहीं कीता? सोचे, और अगर किया है तो अब आगे के लिए मत डर। हाथ उठे चुको। 4,000 यसू ने खवाया ते शागिर्द रोटी भुल गए कश्ती च, परेशान हो गए। यसू ने कहा यार हुण ते मैं 4,000 खवाया। इसका मतलब है अपने माजी में देख, मैंने तेरे लिए बड़ा काम किया, छोटा केड़ा मसला है। बोलो हालेलुया। बोलो जिसने 1,20,000 को मारा है वो 15,000 को भी मारेगा। जिसने बड़ा मसला हल किया है वो छोटा भी करेगा।
बोलो बोलो, जिसने 4000 को खिलाया है वो सानू 12 नू भी खवा देगा। हालेलुया, बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया। आए 8वें बाब की 12वीं आयत देखिए, और 8वें बाब की 12वीं आयत में क्या हुआ है? पता है क्या हुआ है? वापसी आया जिदाउन। पता किन्ना को आया? ओना को ली जो मजाक उड़ा रहे थे, उन्हीं के पास जिन्होंने रोटी ना दी थी, उन्हीं के पास जिन्होंने दरवाजे बंद किए थे, उन्हीं के पास आया। कहने लगा देखो ओदो ताड़ा वक्त सी, हुण मेरा वक्त है। बोलो हालेलुया। एक वक्त ताड़े ते दरवाजे बंद होने दा, एक वक्त दरवाजा खुलण दा, एक वक्त भुखा रहन दा, एक वक्त रजण दा। हेलो, उदो वक्त उन्हां दा सी। बोलो आज मेरा वक्त है। दोनों हाथ उठा, खुदावंद आज मेरा वक्त है। बोले खुदावंद मेरा वक्त भी आएगा, जिदाउन की तरह मैं वापसी आऊंगा। अब मेरा वक्त होगा, मेरी फतह का वक्त, मेरी खुशी का वक्त, मेरे जलाल का वक्त, मेरे जोर का वक्त, मेरा वक्त होगा। बोलो हालेलुया। अब मेरे ऊंचा होने का वक्त आएगा, अब मेरे बुलंद होने का वक्त आएगा। आमीन। इधर मेरे वाले देखो, क्यों परेशान होंगे हो? वही जेड़ा तेरे ते ब्लेम लांदा है, दरवाजे बंद करदा है, तानू रुसवा जलील करदा है, कोई गल नहीं। हाथ ऊपर उठाइए, नबूवत का कलाम सुनिए। खुदा तेरे ऊपर वो वक्त लाने वाला है जब तू फतह के साथ उन्हीं के सामने खड़ा होगा। तेरी ताकत उनसे ज्यादा होगी, तेरा जोर उनसे ज्यादा होगा, तेरी खुशी उनसे ज्यादा होगी, क्योंकि खुदावंद ऐसा करेगा। बोलो हालेलुया। बोलो उनका वक्त, अब मेरा वक्त आएगा। बोलो अब तक मेरा वक्त बाकी है। आमीन। अब सुनिए मैं जो बात कहने लगा हूं, यहां पर एक खास चीज को सीख लीजिए। जिदाउन जब वापसी आया 8वें बाब की 22वीं आयत में, पता की कहने लगे वो लोग? कहने लगे यू रूल ओवर अस, यू बी किंग ओवर, you your son rule over us, your family rule over us। कहते हम पर हुकूमत कर, तू भी हमारा बादशाह बन, तेरे बेटे भी मुझ पर हुकूमत करे, तेरा खानदान मुझ पर हुकूमत करे। सारे बोलो हालेलुया। ए ओही बंदे ने जिन्हां ने रोटी नहीं दी सी, ए ओही बंदे ने जिन्हां ने दरवाजा बंद किया सी। सेम पीपल पता की कह रहे ने? कह रहे साडे ते हुकूमत कर, साडे ते बादशाह बन। बोलो हालेलुया। हाथ ऊपर उठाइए। खुदा वो वक्त लाएगा, सेम वक्त में खुदा तुझे सेम जगह पर सेम लोगों में सरफराज करेगा। यही लोग तुम्हें कहेंगे हम पर बादशाही कर, हम पर बादशाही कर, तेरे लोग, तेरे खानदान के लोग हम पर बादशाही कर। सारे बोलो हालेलुया। पहले ओदा वक्त सी, हुण जिदाउन दा वक्त है। आज लोगों का वक्त है, कल तेरा वक्त होगा। डोंट वरी चर्च, डोंट वरी चर्च, डोंट वरी चर्च, डोंट वरी। खुदा तुझे सरबुलंद करेगा। खुदा तुझे सेम पीपल में, सेम लोगों में, वही लोग कहेंगे यू रूल ओवर अस। तो पता है जिदाउन ने की क्या? आखिरी गल और दुआ करेंगे। जिदाउन ने क्या? कोई दसेगा कि जिदाउन ने क्या? वाह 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 वाह। उन्हें क्या? रखो अपनी बादशाही। किधरी सानू 4 लोग कहन ना, ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਬਣ ਜਾਣੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਮੈਨੂੰ ਡੀਕਨ ਡੀਕਨ, मैं भी ਡੀਕਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਇੰਜ ਤੇ मैं भी ਉਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹਨੂੰ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਕਰ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ नहीं, खुदा ही तुम पर बादशाही करे। हालेलुया, हालेलुया, बोलो हालेलुया। क्योंकि उसे पता था मेरा जोर, मेरी ताकत, मेरी कमजोरी, मेरा सब कुछ मेरा खुदावंद है। मेरे खुदावंद से मुझे ताकत, मेरा जोर मिला है। यस, उसने कहा यू विल बी ओवर कैप्टन, यू विल बी ओवर किंग, you will be over church, you will be over leader, you will be over shepherd। ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਬਣਾਉਣ ਨਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਕਿਦਰੀ ਇਫਰਾਇਮ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬੰਦਾ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ I will not rule over, I will not king on you, my son will not rule over। yes,
only who will rule over, only God will rule over, only God will be king. سارے بولو ہیلیلویا. اے چرچ اسی یسوع نو جلال دین لیے بنے ہاں, اپنے آپ نو نہیں. باز آؤ ان حرکتاں تو, ورنہ مار کھائیں گے میں اور آپ. آؤ میں اور آپ خداوند کے جلال میں آگے بڑھیں. آئے میں اور آپ اپنے بلاوے کے لیے الگ ہوئے. آؤ میں اور آپ جدون کی طرح آگے بڑھیں. آؤ میں اور آپ خداوند کے لیے آگے بڑھیں. آؤ میں اور آپ خدا کی قدرت میں آگے بڑھیں. سانو تے تھوڑی جی چڑک پہ اسی تے پاج پینے ہاں. ہے ایڈا بڑا منہ بنا لے, اے ساریاں تھاواں جگاواں تو غیر حاضریاں. اینو ویکھو جدون کنی ڈسکریج, کنی پک, کنی پیٹ درد چ پاج رہا ہے. آئے اپنی آنکھیں بند کرے, اپنے سر کو جھکائیں کہ یہ خداوند تو نے مجھے الگ بلاوے کے لیے الگ کیا ہے. آئے خدا کے جلال کو, خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں. اور میرا آپ سے سوال ہے, آر یو گیڈین؟ کیا آپ جداؤن ہیں؟ کیا آپ جداؤن ہیں؟ کیا تو جداؤن ہے؟ ہاں کہ یہ خداوند مجھے جداؤن کی روح دے. اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیے اور خدا تجھے بلش کرنے کو ہے. خدا کی شکر گزاری کر, خدا کے نام کو جلال دے. خدا بڑا خدا ہے. دونوں ہاتھ اٹھا چرچ, دونوں ہاتھ اٹھا اور خدا کی شکر گزاری کرنا شروع کر دی. ارے آج ایمپٹی پیٹ میں بھاگ, کوئی بات نہیں چرچ, خداوند تیرے ساتھ وہی کچھ کرنے والا ہے جو جداؤن کے ساتھ کرنے والا ہے. دونوں ہاتھ اٹھا. یو آر نوٹ alone. It is enough. God's presence with you. God with you. دونوں ہاتھ اٹھا اور شکر گزاری کر. دونوں ہاتھ اٹھا اور خدا کی شکر گزاری کر. دونوں ہاتھ اٹھا اور خدا کی شکر گزاری کر. کلام کو جغالی کرنا شروع کر. کنسیو کر خدا کے کلام کو. ربا لکھا شدا ربا لکھا شندر. میں چاہتا ہوں میری آواز کم ہو اور آپ خدا کے حضور, اپنے خدا کے حضور آ جا. تجھے اس نے تھوڑے کے ساتھ بلایا ہے, تجھے اس نے خالی پیٹ کے ساتھ بلایا ہے, تجھے اس نے ہمبل ہونے کے لیے بلایا ہے, تجھے اس نے فتح کے لیے بلایا ہے. یس, تجھے اس نے سرفراز کرنے کے لیے بلایا ہے. تجھے اس نے اپنے آپ کو نہیں, خدا کو جلال دینے کے لیے بلایا ہے. Don't make a reverend, don't make a every, don't run away for the title. دونوں ہاتھ اٹھا شکر گزاری کر. دونوں ہاتھ اٹھا اور شکر گزاری کر. خدا نے تجھے برکت کے لیے بلایا ہے. ایک لمحے کے لیے دعا کرتے جائیے. یس, صرف ایک لمحے.